अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपके सामने तालिब इल्म की फ़जीलतें और बाब नवादिर उसूल काफ़ी से अहादीस शेयर करेंगे। अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अपने नुफूस को हिकमत व दानाई की बातों से सुकून पहुँचाओ, क्योंकि ये नफ्स को जहालत व नादानी से इस तरह हल्का कर देती हैं जिस तरह अजसाम बोझ से हल्के हो जाते हैं। अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तालिब इल्म के लिए कसीर फ़जीलतें हैं। उसका सर तवाज़ो है, आँख हसद से दूर रहना है, उसका कान मसाइल दीन को समझना है, उसकी ज़ुबान सच है, हिफाजत इल्म तलाश हक है, उसका दिल अच्छी नीयत है, उसकी अकल अशिया उमूर की मार्फत है, उसका हाथ रहम है, उसका पाँव ज़ियारत उलमा, उसकी हिम्मत सलामती नफ्स है, उसकी गुफ्तगू हिकमत परहेज़गारी है, उसकी जाए करार निजात है, उसका रहनुमा आफ़ियत है, उसकी सवारी वफ़ा है, उसके हथियार नरम गुफ्तगू है, उसकी तलवार रज़ाए खुदा है, उसकी कमान हमदर्दी है, उसकी मजलिस सोहबत उलमा है, उसका माल अदब है, उसका ज़ख़ीरा गुनाहों से इज्तनाब है, उसका ज़ादे राह नेकी है और उसकी आबरू झगड़े का तर्क करना है, उसकी रहबर हिदायत है, उसका रफ़ीक नेकियों की तरफ रग़बत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान का अच्छा वज़ीर इल्म है और इल्म का अच्छा वज़ीर हिल्म है और हिल्म का अच्छा वज़ीर लोगों से अच्छा बर्ताव है और रिफ़क़ का वज़ीर इबरत हासिल करना है। एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, कहने लगा, इल्म क्या है? फरमाया, खामोश रहना। पूछा, फिर क्या? फरमाया, कान लगाकर अहादीस व आयात का सुनना। पूछा, फिर क्या? फरमाया, उनको याद करना और उन पर अमल करना। पूछा, फिर क्या? फरमाया, उनका नशर करना। अली बिन इब्राहिम ने रिवायत की है कि फरमाया, अबू अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम ने तालिबान हक़ 3 किस्म के हैं, उनके ईमान व सिफ़ात को जानता हूँ। एक गिरोह वो है जो इल्म को तलब करता है लोगों से जाहिलाना बहस के लिए, दूसरा गिरोह इल्म हासिल करता है तकब्बुर व फ़रेब के लिए, और तीसरा गिरोह उसको हासिल करता है फ़िक्का और अक़ल के लिए। बस जाहिल और झगड़ालू लोगों को सताने वाला और उनसे लड़ने वाला होता है। लोगों के जलसों में साहिबान इल्म व हिल्म का वस्फ़ इसलिए बयान करता है कि वो उसकी लिच्चर बातों पर एतराज़ न करे। वो खुज़ू व खुशू के लिबास में नज़र आता है, दरअसल ये कि परहेज़गारी से खाली होता है। खुदा उसको ज़लील करता है और ज़ुबान कता करता है। साहिबान तकब्बुर व फ़रेब की 2 हालतें हैं, या वो साहिबान इल्म के सामने हर्ज़ा सराइयाँ करते हैं और पुरशोर व शर शेखियाँ मारते हैं, या उमरा की चापलूसी करके उनके हलवे पराठे पर हाथ मारते हैं और अपने दीन को बर्बाद करते हैं। बस खुदा ने इनकी बातों पर पर्दा डाल दिया है और अहले इल्म के नज़दीक इनकी बातों को बेअसर बना दिया। जो साहिबान इल्म दीन व अक़ल हैं, वो बज़ाहिर रंजो इंदू में हैं, रातों को बेदार रहने वाले हैं, खुशनुदी खुदा के लिए टाट का लिबास पहनते हैं और तारीकी शब में इबादत करते हैं, और इस ख़याल से कि इबादत कबूल न हो ख़ाइफ़ व तरसां रहते हैं और दुआ करते हैं डरते हुए कि मुबादा उनकी दुआ कबूल न हो, और अपने ज़माने के अहले बातिल को पहचान कर उनसे अलग रहते हैं और अपने भाइयों तक पर एतमाद नहीं करते उनकी बेवफाई देखकर।
پس خدا نے اس پرہیزگاری کو دیکھ کر ان کے اصول دین کو مستحکم بنا دیا اور روز قیامت ان کو امان دی۔ ابو عبداللہ علیہ السلام سے مروی ہے کہ آپ نے فرمایا، جس نے ہماری 40 حدیثیں حفظ کر لیں تو اللہ اس کو روز قیامت عالم اور فقیہ اٹھائے گا۔ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، شبہ کے موقع پر کردار و گفتار سے باز رہنا اس سے بہتر ہے کہ اپنے آپ کو خطرے میں ڈالا جائے، اور نقل نہ کرنا ایسی حدیث کا تیرے لیے بہتر ہے اس صورت میں روایت کرنے سے کہ اس کے تمام اجزاء تیرے دماغ میں محفوظ نہ ہوں۔ فرمایا، امام جعفر صادق علیہ السلام نے تمہارے لیے سزاوار نہیں کچھ کہنا یا کرنا اس امر کے متعلق جس کا تم کو علم نہیں، بہتر ہے کہ اس سے رک جاؤ اور رجوع کرو اس امر کے بارے میں ائمہ ہدیٰ کی طرف کہ وہ تم کو اس میں صحیح راستہ بتائیں گے اور نادانی کو تم پر واضح کریں گے اور امر حق کی معرفت کرائیں گے۔ خدا فرماتا ہے کہ اگر تم نہیں جانتے تو اہل ذکر سے پوچھو۔ سفیان بن عینیہ نے امام محمد باقر علیہ السلام کو فرماتے سنا، میں نے تمام آدمیوں کے علم کو 4 صورتوں میں پایا۔ اول یہ کہ تو اپنے رب کی معرفت حاصل کرے، دوسرے یہ کہ پہچانے کہ خدا نے تیرے اوپر کیا کیا احسان کیے ہیں، تیسرے یہ جانے کہ خدا تجھ سے کیا چاہتا ہے، چوتھے یہ جانے کہ کیا باتیں تجھے دین سے خارج کر دیں گی۔ حشام بن سالم کہتا ہے کہ میں نے امام محمد باقر علیہ السلام سے پوچھا، اللہ کا کیا حق ہے اپنی مخلوق پر؟ فرمایا، وہ کہیں جو جانتے ہیں اور باز رہیں اس سے جو نہیں جانتے، ایسی صورت میں وہ اللہ کا حق ادا کریں گے۔ فرمایا، امام جعفر صادق علیہ السلام نے اللہ کے نزدیک لوگوں کے مراتب کا حال معلوم کرنے کے لیے یہ دیکھو کہ وہ ہم سب میں روایت کرنے میں کیسے ہیں، قطر بیونت تو نہیں کرتے اور اپنی طرف سے اس کے معنی تو بیان نہیں کرتے۔ امیر المومنین علی علیہ السلام نے ایک خطبے میں فرمایا کہ لوگوں جان لو، وہ شخص عقل مند نہیں جو اپنے متعلق کسی جھوٹ بات کے کہنے پر خوشی سے اچھل پڑے اور کہنے والے کو سرزنش نہ کرے، اور عقل مند و حکیم نہیں وہ شخص جو جاہل کی تعریف پر راضی ہو۔ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، جب آپ کے پاس بصرہ کا ایک شخص عثمان نابینا بیٹھا ہوا تھا اور اس نے کہا کہ حسن بصری کا گمان یہ ہے کہ جو لوگ علم کو چھپاتے ہیں ان کے بدن کی بدبو دوزخیوں کو تکلیف پہنچائے گی۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، تو اس صورت میں مومن آل فرعون جہنمی قرار پایا کیونکہ وہ علم و ایمان کو چھپاتا تھا۔ جب خدا نے نوح علیہ السلام کو مبعوث کیا، علم تو ان کے اوصیاء میں چھپا ہی رہا۔ حسن بصری کے دائیں بائیں جا کر یہ سنا دو کہ یہاں کے سوا یعنی ائمہ معصومین علیہم السلام کے سوا علم اور کہیں پایا ہی نہیں جاتا۔ صدق اللہ العلی العظیم۔